अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो टॉप ट्रेंड है वो इमरान रियाज खान है। पाकिस्तानी साफत का सूरज, पाकिस्तान के अंदर मुजाहिमत की निशानी, पाकिस्तान के अंदर जबर जोर जबरदस्ती बदमाशी का एक दीदा दिलेरी के साथ बहादुरी के साथ मुकाबला करने वाला साफी जर्नलिस्ट पहली दफा बोला है। एंकर इमरान रियाज खान बोला है, वही ललकार है, वही धाड़ है, वही शेर की देखने वाली आंख है और वही अल्फाज है। यानी वही कहानी है कि जहां पर जबरदस्ती उसे उठाकर गायब करके कहानी रोकी गई थी, इमरान रियाज खान ने वहीं से कहानी दोबारा शुरू की है। वो जब दोबारा बोला है तो वहीं से बोला है जो अल्फाज उससे छीने गए थे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद का नाम इमरान रियाज खान लगा चुके हैं। इमरान रियाज मंजर-ए-आम पर आ गया है, इमरान रियाज बोल पड़ा है और वहीं से शुरू किया है जहां से उसने रोका था या जहां पर ये सारी चीजें छोड़ी गई थी। दिलचस्प बात यह भी है कि इमरान रियाज खान जब अदालत में पहुंचे तो लोग तो यानी साफी तो जाहिर है उसके बहुत बड़ी एक फैन फॉलोइंग है और लोग तस्वीर इमरान रियाज खान के साथ लेना अब भी खुशकिस्मती समझते हैं। लेकिन हैरानकुन तौर पर सिक्योरिटी ऑफिशियल्स यानी सिक्योरिटी इदारों के लोग, पाकिस्तानी पुलिस के लोग, पुलिस वाले इमरान रियाज खान साहब के साथ मिलते हुए आप दीदा होगी। पुलिस वाले रो पड़े और पुलिस वाले सेल्फियां लेते रहे। अब ये वो पुलिस वाले हैं जिनके बारे में पाकिस्तान में ये आमतौर पर गुमान किया जाता है, सोचा जाता है कि इनके बड़े कठोर दिल होते हैं, ये बड़े सख्त दिल लोग होते हैं। लेकिन एंकर इमरान रियाज खान साहब से मिलकर वो भी रो पड़े। आज पुलिस वाला भी रो पड़ा है। आज पुलिस वाला आज जो बड़ा बदनाम है बहुत सारी चीजों की वजह से पाकिस्तान में, आज वो भी इमरान रियाज खान से गले लगकर रो पड़ा है। अब जिन पुलिस वालों ने इमरान रियाज खान के साथ सेल्फीज ली हैं, उन्होंने अपने लिए तो ली होंगी, लेकिन उन्होंने अपनी फैमिलीज के लिए भी ली हैं, उन्होंने अपने बच्चों के लिए भी ली हैं और अपने सोशल मीडिया पर शायद ना लगा सकें, लेकिन अपने बच्चों को जरूर शेयर करेंगे और व्हाट्सएप में अपनी फैमिली और अपने बच्चों को जरूर भेजेंगे। लिहाजा आने वाली जनरेशन, आने वाली नस्लें ये बात मान चुकी हैं कि पाकिस्तानी सहाफत का सूरज अगर कोई है तो साफी अरशद शरीफ साहब शहीद और एंकर इमरान रियाज खान है। चूंकि इन्होंने वो सवाल पूछे हैं जिनके जवाब 74 सालों से पाकिस्तानी तारीख में नहीं मिले और यही सवाल बुनियादी वजह थी जिनकी वजह से इमरान रियाज खान गायब हुए। लेकिन अब दोबारा से बोले हैं, दोबारा से मंजर-ए-आम पर आए हैं। अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे। इससे एक उम्मीद भी पैदा हुई है, जिस तरह से उनके वकील मियां अली अशफाक साहब ये कहते रहे कि इमरान रियाज खान 1-2 महीनों में उसी तरह से वापस आएगा और अपनी साफत को, अपनी जर्नी को, अपनी आवाज को कंटिन्यू रखेगा। अब ये जानना समझना भी बहुत ज्यादा जरूरी है कि एंकर इमरान रियाज खान का बोलना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि एंकर इमरान रियाज खान की आवाज सिर्फ एक तनहा इमरान रियाज की आवाज नहीं है, बल्कि इमरान रियाज ने पूरे पाकिस्तान को एक आवाज दी है, बोलना सिखाया है, सवाल करना सिखाया है और ढंके की चोट के ऊपर सवाल करना सिखाया है। लेकिन साथ साथ हमने यह भी देखा कि इमरान रियाज खान के ऊपर जो जुल्म हुआ, जो तशद्दुद हुआ, जो जुल्म उसके साथ किया गया है, ये अनप्रेसिडेंटेड है, गैर मामूली है। यानी मैं अक्सर ये कोट करता रहता हूं कि जब हम उनसे मिले थे तो इमरान रियाज खान ने कहा था कि मैं सोचता था कि मेरे साथ कानूनी तरीके से निपटा जाएगा। यानी मेरे ऊपर केसेस हुए गद्दारी के बहुत सारे, मुझे सोचा था कि चलें अदालतों में इधर केस उधर केस, पुलिस मुझे घसीटेगी, मारा जाएगा, ये इस तरह का जुल्म होगा। लेकिन उसके बाद उन्हें गायब किया गया। फिर ये भी वो उन्होंने हमें बताया था, बहुत सारी बातों में से एक है, बहुत सारी बातें तो शेयर नहीं की जा सकती। वो कहते हैं जब मुझे मारा जा रहा था, मुझ पर तशद्दुद हो रहा था, तो आने वाले टाइम में वो लोग या तो रिटायर हो जाएंगे या फिर वो मंजर-ए-आम पर आएंगे और वो आकर के बात जरूर कहेंगे कि जब भी मुझे मारा जाता था मैं आगे से एक ही नारा लगाता था कि पाकिस्तान जिंदाबाद। और साथ साथ वो ये कहते हैं कि मैं उन्हें भी कहता था कि तुम मारते हुए कहो पाकिस्तान जिंदाबाद, मैं मार खाते हुए कहूंगा पाकिस्तान जिंदाबाद, हम दोनों नारे लगाएंगे, लेकिन नारा तो लगेगा। तो कह रहे थे कि वो एक टाइम आएगा कि लोग खुद आकर बोलेंगे कि तन्हाई में उस जगह पर जो जगह थी जहां पर रोशनी, जहां पर टाइम का कंसेप्ट ही नहीं था, जहां पर अजान की आवाज नहीं सुनाई देती थी, बल्कि वो कहते हैं कि दरवाजे पे कोई चीज मारकर मुझे कहा जाता था फजर, जोहर, असर, मगरिब, ईशा, यानी इस तरह से बताया जाता था। तो कहते हैं वहां पर भी पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे और आज जब वो बोला है पब्लिक में तो वहां पर भी उसने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया है। एंकर इमरान रियाज खान ने अपना हक अदा किया है। एक नौजवान ने इस मुल्क का जो कर्ज है वो उतारने की कोशिश की है और ये बड़ी जबरदस्त चीज है। अब एक और खबर है और ये खबर बड़ी इंपॉर्टेंट है और ये खबर वही है कि इमरान खान साहब ने साइफर के हवाले से, साइफर का जो खुफिया ट्रायल है, जो सीक्रेट ट्रायल है, जो बंद दरवाजों के पीछे, बंद अदालत में, अदालत की चार दीवारी में सलाखों के पीछे खान का जो ट्रायल किया जा रहा है, उसके हवाले से अपील कर रखी है इस्लामाबाद हाईकोर्ट की जो फाजिल चीफ जस्टिस हैं आमिर फारूक साहब। उनके ऊपर इमरान खान कई दफा एतमाद कर चुके हैं कि जज साहब आप ना मेरा मामला सुने, मुझे आपकी बाइसनेस महसूस होती है, मुझे महसूस होता है कि जाती आपकी खुन्नस है, लिहाजा पीछे हट जाए। लेकिन उसके बावजूद मुअज़्ज़ज़ जज साहब सुनते हैं। तहरीक इंसाफ का बाकायदा ऑफिशियल रद्द-ए-अमल आया था कि ये जज कातिल हैं, ये अदालतें कत्लगाहें हैं, ये लोगों के गांठे उतारती हैं। और आज फिर इमरान खान साहब की जो बेगम है बुशरा बीबी, उन्होंने भी चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाईकोर्ट आमिर फारूक साहब के ऊपर एतमाद कर दिया है कि जनाब ये जो काजी मनसब के ऊपर बैठे हुए हैं, ये जो मुंसिफ हैं जिन्होंने फैसला करना है, हमें इनके ऊपर यकीन ही नहीं है, हमें इनके ऊपर एतमाद ही नहीं है, हमारा यकीन ही इनके ऊपर मुजलजल हो चुका है, लिहाजा ये हमारे मामलात को ना सुने। तो अंदाजा लगाइए कोलैप्स का कि जहां पर जो मुद्दई है, जिसने कोर्ट के सामने जाकर, अदालत के सामने जाकर हाथ जोड़कर इंसाफ लेना है, विक्टिम है,
وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جناب جج صاحب مجھے آپ پر یقین نہیں ہے چونکہ آپ مجھے انصاف نہیں دیں گے. منصف اس ملک کا کوشچنیبل ہو گیا کہ وہ انصاف نہیں دیتا. تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. لیکن خان صاحب کا جو ٹرائل چیلنج ہوا, پھر جج صاحب جو سیکرٹ کورٹ کے جج ہیں ابو الاسناد صاحب, انہیں ان کی تعیناتی بھی چیلنج کی گئی. آج بڑا انٹرسٹنگ مکالمہ اس وقت بھی جاری ہے, سماعت جاری ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. ثاقب بشیر صاحب ون آف دا پرومیننٹ جرنلسٹ, کورٹ رپورٹ یہ لکھتے ہیں, ٹویٹ کرتے ہیں کہ سافر کیس میں اہم مکالمہ اور جج کے ریمارکس. ہمیں خوشی ہے کہ کمرہ عدالت جیل میں بڑا کر دیا گیا ہے, لیکن کیا آپ نے ہمارا آرڈر پڑھا ہے؟ ہم نے سوال اٹھایا تھا کہ جیل ٹرائل کے حوالے سے جو 2 نوٹیفیکیشن جاری ہوئے وہ قانون کے مطابق تھے. اوپن ٹرائل کا مطلب ہے کہ ہر کسی کے لیے اوپن ٹرائل ہوگا. آپ نے جس طرح سنگل بینچ کو مطمئن کیا ہے اسی طرح ہمیں بھی مطمئن کریں. جج میاں گل حسن اورنگزیب نے یہ سوالات اٹھائے. انہوں نے کہا جناب چھوڑے باقی چیزیں, آپ مجھے یہ بتائیں کہ عمران خان کا جو خفیہ ٹرائل ہوگا یہ کس نے سوچا تھا؟ یعنی کس کے ذہن کی اختراع ہے کہ خان کو بند کر کے وہاں پر ٹرائل کیا جائے؟ ایک سیکرٹ ٹرائل ہوگا اور اس کا نوٹیفیکیشن کدھر ہے, اس کا آرڈر کدھر ہے, یہ کس نے کہا ہے؟ اب چھوڑیں باقی بات کی باتیں. آپ نے جس طرح سے عامر فاروق صاحب کو, اسلام آباد ہائی کورٹ کے فاضل چیف جسٹس صاحب کو مطمئن کیا ہے, مجھے بھی مطمئن کریں. آپ مجھے مطمئن کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ اس کے اوپر ایک اور بڑا انٹرسٹنگ ٹویٹ ہے اور یہ بھی اہم ترین ہے. سائفر کے جب یہ جج صاحب کیا کہہ رہے ہیں, ان خطوط کی لینگویج کچھ عجیب سی ہے. ایسے لگ رہا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں تو میں ڈیزائر دے دیتا ہوں. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کے آفیشل سیکریٹریٹ خصوصی عدالت جج کی وزارت قانون کو لکھے گئے خط کو پڑھتے ہوئے ریمارکس. جج نے جیل ٹرائل کا خط لکھا تھا, یعنی کہ سیکرٹ کورٹ کے جج نے وزارت قانون کو لکھ کر یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اگر آپ کی ڈیزائر ہے تو میں مان لیتا ہوں. تو یہ جج صاحب نے, معزز جج صاحب نے باقاعدہ سے خط لکھا تھا. تو یہ اہم ترین چیزیں ہیں جو کہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس وقت ڈیبیٹ ہو رہی ہیں, ڈسکس ہو رہی ہیں, سوالات پوچھے جا رہے ہیں. اور جج صاحب بار بار ایک ہی سوال کر رہے ہیں کہ جناب آپ نے جس طرح سے سنگل بینچ کو, عامر فاروق صاحب کو مطمئن کیا تھا, برائے مہربانی مجھے بھی مطمئن کریں. لیکن وہ پرانے آرڈرز پڑھ رہے ہیں, وہ پرانی کہانیاں. اٹارنی جنرل آف پاکستان کبھی سجی کبھی کھبی, وہ کبھی دائیں دکھاتے ہیں کبھی کھبی دکھاتے ہیں. تو یہ معاملہ بڑا کلیئر ہے کہ یہ معاملہ اس طرح سے نہیں ہے جتنا دکھایا جا رہا ہے. اس معاملے میں بہت ساری گڑبڑ ہے. غریدہ فاروقی صاحبہ کی اسٹیٹمنٹ ہے, اور غریدہ فاروقی صاحبہ لکھتی ہیں, بلکہ جو کوٹ ہوئی ہے وہ کہتی ہیں کہ نوجوانوں کا دماغ اتنا خراب کر لیا گیا ہے کہ نوجوان اب کہتے ہیں کہ عمران خان خود آ کر کہے کہ میں نے کرپشن کی ہے, عمران خان خود آ کر کہے کہ میں نے 2 نمبر کی ہے, وہ لوگ کہیں گے ہم پھر بھی نہیں مانیں گے. اب یہی ضد ہے, اصل ضد یہی ہے. پاکستانی عوام پہلی دفعہ یہ کہہ چکی ہے کہ جناب جو رات کی تاریکی میں آپ نے ہمارے سامنے رجیم چینج کی ہے یہ ہم نہیں مانتے, ہم اسے تسلیم نہیں کریں گے. آپ نے ہمارے سامنے ایک حکومت گرائی اور آپ نے زیادتی کی ہے, لہٰذا یہ جو زیادتی آپ نے کی ہے یہ ہم کسی بھی طور نہیں مانیں گے اور ہم سوالات اٹھائیں گے. اور یہی سب کو مسئلہ پڑا ہوا ہے, یہی سب کو پریشانی ہے, اور یہی سب کے لیے رولے ہیں. کیونکہ غریدہ فاروقی صاحب اب یہ کہتی ہے کہ خان خود آ کر کے جناب پیچھے ہٹ جائے پھر بھی لوگ نہیں ہٹیں گے. لوگ کہیں گے نہیں, ایک دفعہ آپ کو لے کر جانا اقتدار میں. جس طرح سے آپ کو نکالا گیا تھا لوگ ماننے کو تیار نہیں, لوگ تسلیم نہیں کر رہے, لوگ یہ رجیم چینج کو قبول کرنے کو تیار نہیں ہے. مسئلہ صرف عوام ہے. خان کو سائڈ پر کرنا بڑا آسان تھا, خان کا جیل ٹرائل کرنا بھی بڑا آسان ہے. غیر قانونی طریقے سے جیل ٹرائل جاری ہے خان کا, اور جس طرح سے عدالتیں سہولت کاری کر رہی ہیں بڑی بدقسمتی ہے. اور یہ اگر پرسپشن بھی ایسی بن رہی ہے تو یہ پرسپشن بھی بڑی خوفناک ہے, جو کہ نہیں ہونی چاہیے. اور دوسری طرف آپ دیکھیں تو عوام ہے وہ کہہ رہی ہے کہ جناب جو مرضی کر لیں, جناب اس دفعہ تو گیم پڑ گئی ہے. پرویز الہی صاحب ایک لمبے عرصے سے جیل کے اندر موجود ہیں اور ان کی اتنی زیادہ گرفتاریاں ہو چکی ہیں, یعنی ایک مقدمے میں گرفتاری, دوسرے میں, تیسرے میں پانی کے نلکے سے لے کر 40 لاکھ روپے گھر کے ہونے سے لے کر اپوائنٹمنٹ فلانا ڈھمکانا, کوئی چپڑاسی بھی اگر کوئی انہیں کبھی اس نے سلام کیا تھا اس کا پرچہ بھی پرویز الہی کے اوپر ڈالا گیا ہے. پرویز الہی صاحب کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ جناب عمران خان میرے ساتھ والے سیل میں موجود ہے, ہم آخری ٹائم تک خان کے ساتھ کھڑے ہیں, پہلے بھی کھڑے تھے اور اب کھڑے رہیں گے. IMF اور یورپی یونین کے لوگ بھی عمران خان سے آ کر ملتے ہیں, عمران خان کے ساتھ ہر صورت میں کھڑے ہیں. یعنی کہ بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ بھی یہ سمجھتی ہے کہ پاکستان کے اندر اگر ریلیونٹ کوئی شخصیت ہے تو وہ صرف اور صرف خان ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس کے پیچھے عوام کھڑی ہوتی ہے اس کے پیچھے بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ یا انٹرنیشنل کمیونٹی کھڑی ہوتی ہے. انہیں پتا ہوتا ہے کہ جناب آپ نے جو مرضی کر لیں, جتنا مینج کر لیں, لیکن ہم نے اس ملک کی عوام کے نظروں میں ہم نے گندا نہیں ہونا. لہٰذا وہ آج بھی جا کر خان سے ملاقاتیں کر رہے اور خان سے مل رہے ہیں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.